आलो में मिंगला बा बीओएन चने मा अप्याले जूसो लाई बारे दिगनी चना तेन से पितालू ने अचाव या नखु शी बारे पटमात कु कारो दूटिया मप्ये मने प्युमू ने ठाई तेने अच्छे ना छे सुरे अचाव या प्ये पीडो दूटिया दुकु कारो यें चे तु प्ये पो सुरे अचाव या बे प्ये बारे हो गया बा पटमा उसो ने दूटिया मप्ये मने प्युमू ने ठाई तेने अच्छे ना छे अचाव को तेन से पितामा बे प्ये बारे दावी कारो नबते अता पिंगा तकु को तेच्वान आउं तें जाबा अत पिंगा सुरा अतं पिंगा तकुटे महो बाऊ अति पिंगा लुमु ससाई पिंगा अकाउ असो को विपन पैसा नैने अटुए खो ने अत मुरान चांग पिंगा तकुकु को मपि मनी तें जा तम्याव ठाते मारे नबर ने अलौ तकुकु मा वेयाव लौ गाय मा अयो याव पी पिते याव चा ली बे पे पे मेन गली बे पे पे छन तता सिन ये ये अलौ तकु दो लौ ते मारे अलौ शिमा लु या वेन तत लो लु ली सा मु योंजी मु खान या मा बे पे पारे अलौ हु तम्या कौ शी दे सो दलो बे अलौ लौ नि मा कौ टे मा बे पे पारे अलौ तकु लौ साउ या मा अचो अम्या का पठमा मा हो बे ने अट्वे अचो ने आउ म्यमु रे या शी आउ अयिन चो सा बा आउ म्यमु रे या ला बी सोइन नो अचो अम्या का को नाउ को लाई ला बा ले मे नंबर 3 सा फत बा आउ म्यन ने तु ताई का सा फत जा दलो आउ म्यन फु चो सा ने दे तु ताई का ले सा बी का अलिन या बे पे पारे साबी हा लू ता ताई अट्वे अटीयन दका पाउ जी फित दलो अमा अयो अने सों फित आउ थैं चांग पे दे पिसा शी सों अफो मोन काउ ने फित पारे साबी हा अट्वे अखो रो ये मीशु तसांग फित दलो सैक ब्य आ ngे तू रे अट्वे बी ट्वे सोजो अने सों आसी तले बे फित पारे जाई साई ने तू को यिन जी ला सी दलो लमा याव नी रे तू को लमन याव आउ मयाई ने बे ने ngin ता सवा सों मा पे दे सिया गा साबी बे फित पारे साबिया सैट का मई मू पे दलो का सैट तुको पो का लाओ नि लैम लैम प्या पे नई मारे नवल विवा न पाने चीजू से म्यागो ती तबा को लु लो का छे छा खुन पे खेरे मीवा चीजू को ती तेगा कैंसो मूरे को पे प्या से मा फेबीरो को कैंजमा तेता जी को खुन पे नाइने मास्ता की गा मीवा न पावे फे बारे मीवा चीजू ती तबी जेसू सन्नी रे तादमी ताई भेड़ो मा मसीन ये तत लो दोखा याव नी खे ना केसे में तू अलू लो याव ला तब बारे मीबा में ये मचा आओ थारे तादमी वे हा पुलाव मुरे का यों ट्रेन नाइट लो को मीबा अले याव ला खे में सुन ले तादमी काउ ले पाइंसान या मा तीशा तलाव बे फिया बारे लू ये लो फिया लाए तलो सापू तू जेसू सुत लो बे को अपो जेसू शी तू म्या शी नी वाले में जेसू शिन रे को जेसू मसा नाइन तेन डाउ मा जेसू मकान शिन का लूपीता तू रे लो ये तपा फिया बारे जेसू शिन म्या अपो जेसू तीता शिन का को अपो जेसू कैं में तू म्या मशी आ का क्वे पीता तलो को ठा के रे सीतना रे लगा मा फिया आ तू रे अचो पीता डा का ले निया मा बे फिया बारे नंबर 5 फिया टिया को अम्ये उठै पनसे मा लू बुआ सुरा चनोरो लू ता रे आलों खिता खना ना को रे बों दुकु बे फिया बारे तंदिया सेवन ठे मा चिनले निंदिया काला पलो चनोरो को लैंप्या पे में सिमन पी अतु मशी दे सिया तसु का रो लुए बारे एरी सिया का चनोरो को क्वे योंजी दे अतु मशी पोको फिया बे फिया बारे फिया शिन को राई हो जा के रे तिया रो रे को सीपू लीला चिन तों लाई ना ये ने लू फिया रा तन आओ चो सा या मा चनोरो को राई बे फिया बारे अयु वारा बलो बे क्वे क्वे मिता ती अच्छे खैं भी रो हो जा था रे अमें तिया म्या को चिन तों लाई ना साउ दी ये ने ना बुआ म्या शी खे में सुन ले यकु अच्छे नी थे न्या स्वा म्या मारे बुआ डकु मा शें तें यत ती ना आ पिन सिन था मा चनरो ये ताउं में फिर बारे त्रे सन दे माले त्रे सन ताउं शी दलो लुए माले लु ताउं वो दिया सुरा शी नी बारे ऐसा कामा लो यू ने लु पी ताउं में फिर नाइ ते दलो लु लो का ड्वे लु ता काउं जो ड्वे को अट्वे तंदिया अट्वे अकाउं सों पिन सिन नी थाई भी रो ठन साउ पामा लु पी आरा तंपो शी वाले में हो गया वा नाउटे दू दिया दुकु तें सब पी त्वा लू रे अचाउं या ले गा रो यें चे तू फिर फो सुरे अचाउं कले बे फिर पारे यें चे तू फिर फो अट्वे नंबर 2 मफिये शिन ने मे को म्यो अमे खान या रे खा मा मे तू ये म्यलों को साइट जी भी रो प्यों प्या लाई बा नंबर 3 लन शाउ शिन को को टटे मम ठा बा सैट शौ शिन लन मा तुई रे लू को नौ म सेट शिन खाउं ये भी रो प्यों प्या बा नंबर 3 तंगे शिन सुरे तमत छे का तें असिन पी रे छे तू प्यों मे तें असिन म पी शिन तें ने तू तू पू पान मा मे दा को तिशा मत ठा बा नंबर 4 को ये सौ छे छे को छा बा छिला तम्या खान यु फो पिन सिन दा बा सा म लौ खिन लोग जी मा नौं ता कु सी सुरा म शी चाओ को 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 तदि पे बा नंबर 5 को लौ सौ या मे अलौ को या खाइ नौ पी जो सा पी रो लौ सौ मा
နံပါတ်6ကိုကိုတေးတေးလေးနှိမ်ချလို့လက်ခံပြီးတော့မျက်စိထဲမှာတော့လောကအကြီးကြီးကိုထည့်တွင်ထားပါနံပါတ်9လူတယောက်ကိုတကယ်ချင်းသူ့ကိုလွတ်လပ်ခွင့်ပေးလိုက်ပါတွားခွင့်ပေးလိုက်ပါတကယ်လို့တင့်ကိုသူတကယ်ချင်းတင့်စီကိုသူပြန်လာပါလိမ့်မယ်နံပါတ်10ကိုကိုကာကွယ်ဖို့ဘယ်တော့မှအစင်ရှိမရှာပါနဲ့အမားနောက်ကအစင်ရှိဝေကိုဘယ်သူမှနားမထောင်ရှင်ကြပါဘူးနံပါတ်10မလိန်ညာပါနဲ့အမှန်တရားဆိုတာ
bare. Number 7 ဘဲတူတယောက်ကိုမှအထင်မတေးပါနဲ့။နံပါတ်2အသိကိုတင်မမေ့ခြင်းလည်းရပါတယ်။ဒါပေမဲ့လက်လွတ်ရပါမယ်။နံပါတ်3တင့်ကိုတင်တွေးထင်သလောက်တင်ပြတော့မှအရေးမပါနိုင်ပါဘူး။နံပါတ်4ငွေကြီးနဲ့ပြုရသမျှပြဿနာကိုပြဿနာလို့မခေါ်ပါဘူး။နံပါတ်5ချစ်တယ်ဆိုတဲ့စကားကိုဘဲအချိန်မှပြောပြောဘဲနေရာမှာပဲပြောပြောပြီဆိုရင်တော့တကယ်စိတ်ရင်းနဲ့ပြောပါ sorry ဆိုတဲ့စကားကိုဘယ်အချိန်မှပဲပြောဘယ်နေရာမှပဲပြောပြောပြီးဆိုရင်တော့တစ်ဖက်လူရဲ့မျက်လုံးကိုကြည့်ပြီးမှပြောပါနံပါတ်6အပြင်ပုံပန်းတဏ္ဍနဲ့ဘယ်တော့မှတစ်ဖက်သားကိုမဆုံးဖြတ်ပါနဲ့ပြောစရာရှိတာကိုဖြည်းဖြည်းပြောပါတွေးစရာရှိတာကိုမြန်မြန်တွေးပါနံပါတ်7ကိုကိုအားလက်ချိန်လေးပေးပြီးတော့တယောက်တည်းတီတီနေကြည့်ပါနံပါတ်8ကိုပစ္စည်းမဟုတ်ရင်မယူပါနဲ့ဘလောက်ပဲနှစ်သက်နှစ်သက်လက်လွတ်တတ်ဖို့နားလေပါနံပါတ်9ဆွဲကောင်းတဲ့ဆုံးရှုံးခြင်းဆိုတာဘယ်တော့မှမရှိနိုင်လို့လမ်းထွက်ဝက်တင်လက်လျှော့လိုက်တဲ့အောင်မြင်ခြင်းဆိုတာကလည်းမရှိပါဘူး။နံပါတ်20လူ3ယောက်ရှိရင်တယောက်ကတော့ကိုယ့်ထက်တော်တဲ့သူဖြစ်ပါတယ်။ကိုယ့်ထက်ညံ့တဲ့သူမရှိဘူး။ငါစူးစမ်းကြည့်ပြီးပြီလားလို့ကိုယ့်ကိုယ်မေးကြည့်ပါ။ဒီအချက်တွေကိုလုံနိုင်ပြီဆိုရင်တော့တင်ရင်ကျက်ပြီဖြစ်ပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့ပါအခုတစ်ခါကျွန်တော်တင်ဆက်ပေးသွားတဲ့အကြောင်းအရာတွေကတော့လူတယောက်မဖြစ်မနေပြုမှုနေထိုင်တဲ့အချက်5ချက်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ရင်ကျက်သူဖြစ်ဖို့ဆိုတဲ့အကြောင်းအများပဲဖြစ်ပါတယ်။ကြည့်ရှုပေးခဲ့ကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာ။